पंजाब में सैलाब ज़दगान के लिए मौसम का सितम, तबाहकारियों में इमदादी काम भी जारी। उधर गुजरात में 1 घंटे की मूसलाधार बारिश ने शहर को फिर डबो दिया। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, गली मोहल्लों में कई फीट पानी जमा। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस समेत तमाम सरकारी दफातर में पानी दाखिल। मोटरसाइकिल सवार नाले में जा गिरा। सड़कों पर पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात। सक्खर बैराज पर 24 घंटों के दौरान पानी में 24,000 क्यूसेक की कमी रिकॉर्ड। रेला पीर मंगल तक कोटरी बैराज पहुंचेगा। महड़ से सैलाबी रेला लाड़काना सहवन बचाव बंद से आज टकराएगा। मुतासिरा इलाकों से लोगों की नकल मकानी। दादू मोरो पुल पर पानी की सतह में इजाफा। महड़ और दादू तहसील के कच्चे के इलाके मुतासिर। अल्हम्दुलिल्लाह इट इज़ द हिस्टोरिक पैक्ट बिटवीन द टू कंट्रीज, लेकिन हम हमेशा से हमारा जो इनफॉर्मल अरेंजमेंट रहा है सऊदी अरेबिया के हवाले से, हरमैन शरीफ है के हवाले से, वो वही है जो इस एग्रीमेंट में जो कि स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट परसों साइन हुआ है, वो ऑलरेडी इनफॉर्मली तो हमेशा से उसी पे बिलीव था पाकिस्तानी कौम का, पाकिस्तान की हुकूमत का, और उसी पे एक फॉर्मल एग्रीमेंट साइन हुआ। इट्स प्रीमैच्योर टू से समथिंग। सऊदी अरब से मुआहिदा एक रात में तय नहीं पाया, कई माह लगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला मुआहिदा तारीखी है। दीगर मुल्क भी मुआहिदे का हिस्सा बनने की ख्वाहिश रखते हैं। पाकिस्तान पर पाबंदियों के बाद सऊदी अरब की हिमायत बड़ी अहम थी। सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान का मुश्किल वक्त में साथ दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा सऊदी मुआहिदे की कोई खुफिया शराइत नहीं, खलीजी ममालिक शामिल हो सकते हैं। अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू में कहा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सिक्योरिटी मुआहिदे के बाद और खित्ते की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए फितरी तौर पर इसका दायराकार दूसरे ममालिक तक भी बढ़ेगा। पाक सऊदी मुआहिदा किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात भाईचारे और ताउन की मुनफरिद मिसाल हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली ख़ान ने कहा पाकिस्तान और सऊदी अरब की क़यादत दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने का अज़्म रखती है। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने और मुश्तरका सलामती यकीनी बनाने की अक्कासी करता है। पाकिस्तानी अपना फर्ज समझता है कि हम मक्का मदीना का दिफा करें। मैं समझता हूँ कि दोनों ममालिक के लिए ये एक बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है, उनको गैर सियासी रखा जाए। कराची का जो पानी का मसला है, KMC और सिंध हुकूमत ने मिल के इस मसला का हल निकालना है। कराची के हवाले से बार बार वज़ीर आज़म साहब का तवज्जो K4 मनसूबे और मुख्तलिफ इस किस्म के मनसूबे के तरफ रजू करवाए हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम। कहा पाक सऊदी अरब दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान के हक़ में है। ये मुआहिदा दोनों ममालिक के लिए मुस्बत है। हर पाकिस्तानी मक्का मदीना की हिफाजत करना चाहता है। कराची के मामले पर कहा उम्मीद है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची में मनसूबों की स्पीड से मुतालिक अपने वादे को पूरा करेंगे। कुदरती आफत के दौरान सियासत नहीं करनी चाहिए। हम तो सियासत नहीं करते मगर मुखालिफिन कोई मौका नहीं छोड़ते। शहबाज शरीफ को सऊदी जहाज़ों ने सलामी दी। ये जंगी जहाज़ों की सलामी किसी सियासी लीडर को नहीं बल्कि पाकिस्तान को दी गई। एक वज़ीर आज़म को उल्टी सीधी हरकतों पर जहाज़ से उतारा गया था। अडयाला में मौजूद शख्स को नहीं पता कि पाकिस्तान अब आगे बढ़ गया। वो किस्सा पारीना है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की तनकीद। सरगोदा में ई-बस सर्विस का इफ्तिताह कर दिया। कहती हैं बर वक्त इंतजामात ना होते तो सैलाब से बड़ी तबाही होती। पाकिस्तान के 3 दरियाओं में बैक वक्त तूफ़ानी आई जिसके बायस सैकड़ों देहात मुतासर हुए। 2 हफ्तों के अंदर सैलाब मुतासरीन को चेक मिलना शुरू हो जाएंगे। लाहौर हाई कोर्ट के साबिक जज हसन रजा पाशा के दफ्तर पर फायरिंग। मुल्जिमान दफ्तर पर फायरिंग के बाद हवाई फायरिंग करते हुए फरार। हसन रजा पाशा पाकिस्तान बार काउंसिल के रुकन और एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन हैं। पुलिस के मुताबिक फायरिंग से किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। दफ्तर के शीशे पर 4 गोलियों के निशानात हैं। पाकिस्तान ने भारत के लिए फ़िज़ाई हुदूद बंदिश में मज़ीद 1 माह की तौसीह कर दी।
بھارتی طیاروں کے لیے پاکستانی فضائی حدود بندش میں 23 اکتوبر تک توسیع، نیا نوٹم جاری۔ پاکستان نے رواں سال 23 اپریل سے بھارت کے لیے فضائی حدود بند کر رکھی ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ روس اور چین سے اچھے تعلقات کے خواہشمند، سابقہ امریکی فیصلوں کو بھی غلط قرار دے دیا۔ کہا امریکہ کو بٹگرام ایئر بیس نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ جو امریکی رقم یوکرین جنگ پر بائیڈن نے خرچ کی وہ بھی بے وقوفی قرار۔ امریکی صدر ٹرمپ اور چینی ہم منصب شی جن پنگ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، مستقبل میں ٹک ٹاک کے امریکی آپریشن سے متعلق معاہدے کی منظوری۔ دونوں رہنماؤں نے تجارتی مسائل پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ گفتگو مثبت اور نتیجہ خیز رہی۔ اگلے ماہ جنوبی کوریا میں APEC اجلاس کے دوران شی جن پنگ سے ملاقات ہوگی۔ وہ آئندہ سال چین کا دورہ بھی کریں گے۔ غزہ سٹی میں خوفناک بمباری، بموں اور میزائلوں کی بارش سے زمین لرز گئی۔ صبح سے جاری حملوں میں مزید 35 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی۔ کئی عمارتیں اور مکانات ملیمیٹ۔ فوج دو اطراف سے شہر کے مرکز کی جانب بڑھنے لگی، لوگ جانیں بچا کر بھاگنے پر مجبور۔ لٹے پٹے قافلے جنوب کی جانب رواں دواں۔ شمالی غزہ میں ٹیلی فون اور انٹرنیٹ سروس معطل، اسپتالوں کے لیے صرف 72 گھنٹوں کا ایندھن رہ گیا۔ صہیونی وزیر دفاع اسرائیل قاطز کی یمنی سپریم لیڈر عبد المالک الحوثی کو قتل کی کھلی دھمکی۔ ایکس پر لکھا، تمہارا وقت جلد آئے گا، تمہیں تمہاری حکومت کے مارے گئے ارکان سے ملنے بھیج دیا جائے گا جو جہنم کی گہرائیوں میں انتظار کر رہے ہیں۔ عنقریب دارالحکومت صنعا پر قبضے اور اسرائیل پرچم لہرانے کا دعویٰ کر ڈالا۔ غزہ کا ظلم 700 دن پہلے شروع نہیں ہوا۔ فلسطینی عوام ایک صدی سے ایک سفاک نو آبادیاتی منصوبے کے بوجھ تلے زندگی گزار رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی خصوصی نمائندے فرانسسکا البنیز یورپ کی بے حسی پر پھٹ پڑی۔ کہا برطانیہ نے بیلفور اعلامیہ کے ذریعے تباہی کا بیج بویا، ایک ایسی زمین دینے کا وعدہ کیا جو کبھی ان کی ملکیت نہیں تھی۔ یورپ نے نسل پرستی کے ذریعے مسلط کردہ قبضے کو سلامتی کے نام پر تحفظ فراہم کیا۔ ایران سے اقتصادی پابندیاں مستقل طور پر ہٹانے کی قرارداد مسترد۔ سلامتی کونسل میں قرارداد کے حق میں روس، چین، پاکستان اور الجزائر نے ووٹ دیا۔ 2 ممالک غیر حاضر، 9 ممالک کی مخالفت۔ معاہدہ نہیں ہوا۔ 18 ستمبر سے ایران پر یورپی پابندیاں دوبارہ عائد کر دی جائیں گی۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا، ایرانی ایٹمی پروگرام سے متعلق مسائل بات چیت سے حل ہونے چاہیے۔ کامیابی کے لیے سفارتکاری کو مزید موقع دینا چاہیے۔ ایسے ٹکراؤ سے بچا جائے جس سے معاملہ مزید خراب ہو سکے۔ طالبان نے 8 ماہ بعد بزرگ برطانوی جوڑے کو رہا کر دیا۔ بزرگ جوڑے کی رہائی قطر کی کوششوں سے عمل میں آئی۔ دونوں کو کابل میں برطانیہ کے خصوصی نمائندے کے حوالے کیا گیا۔ دونوں کو رواں سال فروری میں حراست میں لیا تھا۔ افغانستان میں خواتین اور بچوں کی تعلیم کا پروگرام چلا رہے تھے۔ انہیں باضابطہ افغان شہریت دی گئی تھی۔ دوحہ پہنچنے پر برطانوی جوڑے کے اہل خانہ خوشی سے نہال، گلے لگایا اور آبدیدہ ہو گئے۔ T20 ایشیا کپ کے 12ویں میچ میں بھارت نے عمان کو 21 رنز سے شکست دے دی۔ عمان کی ٹیم 189 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 167 رنز پر ڈھیر۔ عامر کلیم کے 64 اور حماد مرزا کی 50 رائے گاں۔ بھارت نے پہلے کھیل کر 8 وکٹوں پر 188 رنز بنائے تھے۔ ساؤتھ ایشین فٹ بال فیڈریشن انڈر 17 چیمپئن شپ، پاکستان نے مالدیپ کو 5-2 سے شکست دے کر سیمی فائنل میں جگہ بنا لی۔ پاکستان کی جانب سے منصور احمد نے ہیٹ ٹرک کی، محمد عبداللہ نے 2 گول کیے۔ پاکستان اپنا آخری گروپ میچ بھارت کے خلاف 22 ستمبر کو کھیلے گا۔ اور 5 دہائیوں تک فلم انڈسٹری میں راج کرنے والے لیجنڈ اداکار یوسف خان کو بچھڑے 16 برس بیت گئے۔ یوسف خان نے فلمی سفر تو اردو فلموں سے شروع کیا، لیکن انہیں شہرت پنجابی فلموں میں ایکشن کرداروں سے ملی۔ فنی خدمات کے اعتراف میں پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔